अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। खबर से आगे और नया दौर में आपको खुशामदीद। और आपके इल्म में है कि कई हफ्तों से मैं ज़्यादातर आलमी अमूर पे प्रोग्राम्स कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि पाकिस्तान और ख़ित्ता और दुनिया में जो कुछ हो रहा है उसका भी अहाता किया जाए। लेकिन आज की बहुत बड़ी खबर है और वो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म और तहरीक इंसाफ के बानी और चेयरमैन, उनके हवाले से, जो कि एक रिलीफ है पीटीआई को। और यकीनन इंसानी बुनियादों पर तो उस फैसले की तारीफ बनती है, क्योंकि अगर उनकी सेहत का मसला है और संगीन है तो बिल्कुल अदालत ने सही किया। अदलिया की कुछ साख भी बहाल हुई है। वैसे मज़े की बात है, ये वही अदलिया है जिसको कि बहुत बुरा भला कहा जा रहा है हर तरफ से, खुसूसन पीटीआई की तरफ से। उसी अदलिया, उन्हीं जजेस, उसी इस्टेब्लिशमेंट के होते हुए ये फैसला हुआ है। बहरहाल ये कभी इसके ऊपर दोबारा बात करेंगे, लेकिन आज का फैसला इसलिए भी अहम है कि कई महीनों से, हफ्तों से बहुत सी खबरें गर्दिश कर रही थीं और ये कहा जा रहा था कि सियासी तब्दीली जो है वो अमल पजीर होने को है। पाकिस्तान में ये भी होता है, जब हुकूमतों के 2 ढाई साल पूरे होते हैं तो फिर एक तब्दीली का जो है ना वो इच या कीड़ा वो स्टार्ट हो जाता है। और अब यही लग रहा है कि ये आज की डेवलपमेंट एक नई सियासी तब्दीली का पेश खैमा बन सकती है। और वो इस तरह से कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि 28वीं तरमीम के तहत पाकिस्तान का जो सियासी निज़ाम है उसको तब्दील किया जाए, और उसके लिए एक पॉलिटिकल कंसेंसस की ज़रूरत है। दूसरी तरफ दहशत गर्दी के खिलाफ जो जंग है, वहाँ भी एक कंसेंसस की ज़रूरत है कि वो सब पार्टियों और सारे लीडर्स की शमूलियत के बगैर मुमकिन नहीं सिविलियन साइड के ऊपर। तो इन दोनों फ्रंट्स के ऊपर ये महसूस किया जा रहा था कि इमरान खान और उनकी पार्टी जो है उनको साइड पे नहीं होना चाहिए, उनको शामिल होना चाहिए फैसलों में, गुफ्तगू में। और आज की डेवलपमेंट यही बताती है कि मोस्ट लाइकली अब ये मामला आगे बढ़ेगा। इमरान खान साहब को कहा गया है कि 17 सितंबर तक कल शिफा हॉस्पिटल में रहेंगे। उसके बाद देखा जाएगा कि कहाँ तक मुज़ाकरात आगे बढ़ते हैं, बातचीत आगे बढ़ती है, जिसके बाद वो या वापस जेल जाएंगे या फिर बनी गला जाएंगे। और उसके इवज में उनकी पार्टी कौन से मंसूबों को सपोर्ट करेगी या नहीं, ये वक्त ही बताएगा। लेकिन ये बात तय है कि सबात एक तगय्युर को है ज़माने में, और सुकून महाल है पाकिस्तान के कारखाने में। तो चुनाचे आज की ये तब्दीली को थोड़ा सा हम अनपैक करेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं एजाज अहमद साहब, रिपोर्टर हैं हमारे बड़े ज़बरदस्त फ्रॉम इस्लामाबाद, और आमिर इलियास राना। इनसे जानेंगे जो आज पूरी पेशीन गोइयाँ और स्पेकुलेशन की जा रही है, और लेट्स सी कि किस हद तक इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के मामलात जो हैं वो सीधे हो चुके हैं या हो रहे हैं या नहीं भी होंगे। ये वक्त आने वाला बताएगा, लेकिन आज हम समझने की कोशिश करते हैं। यकीनन कुछ ना कुछ तो दरपर्दा बातचीत और सेटलमेंट हुई है, जिसके बाद इतनी बड़ी तब्दीली अमल में आई है। तो बढ़ते हैं अपने मेहमानों की तरफ। जी, मेरे साथ मौजूद हैं इजाज अहमद साहब, और इनसे जानते हैं जो कि यकीनन इस केस को और इमरान खान साहब से मुतल्लिका जो मुकदमात हैं उनको डे टू डे फॉलो करते हैं। जी इजाज साहब, क्या हुआ आज? ये अदालत ने एग्जैक्टली फैसला क्या दिया है जिसके ऊपर इतनी बहस और स्पेकुलेशन हो रही है? देखिए, एक तो अदालत के पास कोई रास्ता नहीं था। आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हैं इस तमाम सूरत हाल को। अदालतों के पास बाज़ औक़ात अगर वो करना भी चाहे तो रास्ते नहीं होते, और फिर ये तो ऐसी कोई बात भी नहीं थी। गुज़िश्ता रोज ही अंदाजा हो गया था कि अदालत के पास चूंकि कोई ऑप्शन नहीं है। इमरान खान मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म है, उनको इलाज की सहूलत अगर जरूरी है तो वो मिलनी चाहिए। तो एक्सपेक्ट किया जा रहा था ये फैसला। अब आज के फैसले में दो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो ये फैसला मेरे नजदीक मुस्तकबिल में पीटीआई की सियासत के गले पड़ गया, वो मैं आगे चलकर बात करता हूं इस पर। दूसरा ये कि हुकूमत के लिए भी परेशानी तारी होगी। मुनासिर भट्ट का कमेंट आपने देख ही लिया होगा कि वो फिर कहते हैं कि शायद नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश शुरू हो गई। हालांकि मुझे उसकी समझ नहीं आई कि उन्होंने ये क्यों कहा। लेकिन वो जो साहब ने कॉलम लिखा था पिछले दिनों में, तो वो कहीं ना कहीं बात उस तरफ जाती भी कुछ लोगों को दिखाई दे रही है, गो कि मैं उससे पूरी तरह एग्री नहीं करता। अब आ जाते हैं फैसले के हवाले से। मैंने भी तफसीली फैसला पूरी तरह पढ़ा है। अदालत ने वो जो होता है कि 4-5 पेजेस जो है वो लिखे जाते हैं, वो केस के बैकग्राउंड के हवाले से, फिर दलाइल है, वो सब अपनी जगह। लेकिन जो ऑपरेटिव पार्ट है उसमें दो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है।
एक तो अदालत ने ये कहा कि हुकूमत जो है वो 3 माह का मेडिकल रिकॉर्ड भी जमा कराए, लेकिन जितना भी वो मेडिकल रिकॉर्ड है वो अदालत में पेश करे और मीटिंग का बंदोबस्त करे फैमिली की। एक तो ये। दूसरा, उन्होंने पीटीआई की ये बात तस्लीम कर ली कि डॉक्टर फैसल सुल्तान और डॉक्टर उस्मा जो है वो मुआयने के वक्त मौजूद रहे। ये पीटीआई के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट है, गो के प्रैक्टिकली मैं नहीं समझता कि इसका कोई पीटीआई को फायदा होगा। एक तो उसकी दो वजूहत है। एक तो आपने ये शर्त रखकर जो डॉक्टर शामिल होंगे मेडिकल बोर्ड में, उनके ऊपर आपने पहले से एक स्टिग्मा लगा दिया कि जी वो तो नाकाबिले कबूल लोग हैं, जैसा कि माजी में किया। यही डॉक्टर थे ना जिनके ऊपर पीटीआई इनके किरदार कुशी कर रही थी और इनके बारे में नेगेटिव बातें फैला रही थी। मैंने खुद अलीमा खान से ये कहा कि जो डॉक्टर नदीम है शिफा वाले, मैं उनको जाती तौर पर जानता हूँ, वो हाई स्टेचर के आदमी और उनका नाम तो खुद पीटीआई ने दिया था। दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है इसमें, जिसकी वजह से मैं ये कह रहा हूं कि पीटीआई को इसका कोई फायदा नहीं होगा, कि अब हुकूमत इस फैसले की रोशनी में आजाद है कि वो अपनी मर्जी के डॉक्टर शामिल करेंगे। फैसले में ये कहीं नहीं कहा गया कि पीटीआई की कंसल्टेशन के साथ डॉक्टर मेडिकल बोर्ड बनाया जाए। हाँ, उसमें ये कहा है कि कार्डियोलॉजिस्ट रखे, उसमें ये कहा है कि जनरल फिजिशियन जनरल सर्जन रखे, उसमें कहा फिजिशियन रखे, इंटरनल मेडिसिन का डॉक्टर रखे और आई स्पेशलिस्ट रखे। ठीक है ना, ये सब अपनी जगह। लेकिन डॉक्टर उस्मा जो है वो होम्योपैथ है। मैंने ये फैमिली से तस्दीक की थी कुछ अर्सा पहले, जब वो पहली बार मैं उनसे मिला था और उनसे तारुफ हुआ था कि डॉक्टर उस्मा, तो मैंने पूछा था कि ये एमबीबीएस डॉक्टर है, तो फैमिली ने बताया नहीं, ये होम्योपैथ डॉक्टर है। तो होम्योपैथ को क्या पता जदीद मेडिकल का। डॉक्टर फैसल सुल्तान कैंसर रिलेटेड डॉक्टर है और उनको भी कुछ पता नहीं होता। वो जो उनके साथ दूसरे डॉक्टर आते थे, अगर वो होते तो ज्यादा बेहतर होता। बहरहाल एक तो ये है। दूसरा ये है कि पीटीआई पर ये पाबंदी लग गई है कि वो अब कोई सियासत नहीं कर सकती। सलमान अकरम राजा ने भी अंडरटेकिंग दी है और आज बहनें जब मिलकर आई हैं तो वो उसके बाद वो उस्मा खान साहिबा ने यूं करके खामोश कराने की कोशिश की मीडिया को, जब मीडिया ने सवाल किए। बहनें जो है उनके लिए सबसे ज्यादा मुश्किल होगी, क्योंकि अब ये जो पॉलिटिक्स है ये इमरान खान की सेहत के अराउंड में नहीं हो सके। ठीक है ना, अब पीटीआई को पॉलिटिक्स के लिए ग्राउंड चाहिए। तीसरा ये है कि जो आज का जो फैसला है, जो उसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट है मेरी नजर में, इस फैसले के जरिए अब से थोड़ी देर पहले शहबाज गिल साहब ने फरमाया है कि जी वो ब्रिगेडियर चौधरी साहब का वो मैसेज आ रहे थे मीडिया का, और मैं चूंकि आपको पता है मैं डिफेंस करता हूँ और इस तरह की बात हो तो हमारे इल्म में भी होती है। मेरे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं है आज के कोई एडवाइस आई हो, कोई रोका गया हो कि ये फैसले में ये कहना है। मेरी राय, जब मैं टीवी देख रहा था तो उस वक्त भी मैंने, जब मेरे चैनल ने मुझसे पूछा तो मैंने कहा कि मेरी राय में इमरान खान को एडमिट नहीं किया जाएगा। और वो जो ऑपरेटिव पार्ट है उसका फैसले का, उसका जो पॉइंट नंबर 4 है, उसमें जो है वो उसमें ये लिखा हुआ है कि इमरान खान को विद इन 2 डेज शिफ्ट किया जाएगा, लेकिन ये कहीं नहीं कहा कि 16 सितंबर तक इमरान खान को हॉस्पिटल में रखा जाएगा। अब इसकी तशरीह हुकूमत अपनी कर सकती है। तो ये इस वक्त जो है वो मैं समझता हूं कि इस वक्त कोई भी तबसा करना जो है, इसको हुकूमत पर दबाव बढ़ाने से जोड़ना, इसको नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश से जोड़ना, मेरा ख्याल है ये अभी प्रीमेच्योर होगा। इसलिए कि आपको आगे चलकर ये अंदाजा होगा, अगर तो इमरान खान को हॉस्पिटल में रखती है हुकूमत 16 सितंबर तक, और हालांकि फैसले में नहीं है, अगर वो हॉस्पिटल में रहते हैं तो इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं से हुकूमत पर प्रेशर होगा। लेकिन अगर वो नहीं रखते, और जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, मैंने 50 के करीब लोगों से बात की होगी मुख्तलिफ जगहों पर, तो मुझे ये लगता है कि इमरान खान का मेडिकल चेकअप होगा और फिर उन्हें वापस हॉस्पिटल जेल शिफ्ट कर दिया जाएगा। क्योंकि जो शिफा इंटरनेशनल जिस जगह पर है वो बहुत ही ज्यादा कंजेस्टेड है, 24 घंटे कंजेस्टेड रहता है और वह सिक्योरिटी का वाकई एक थ्रेट बन सकता है। तो मेरे नजदीक इमरान खान को हॉस्पिटल में नहीं रखा जाएगा, एक आध दिन के लिए उनको लाया जाएगा, फिर वहां शिफ्ट कर दिया जाएगा वापस जेल, ताकि इमरान खान की सिक्योरिटी को भी कोई प्रॉब्लम ना हो, और हुकूमत के पास सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा लेवरेज भी। जी, बहुत शुक्रिया एजाज साहब, हमें ज्वाइन किया आमिर इलियास राणा साहब ने। वेलकम राणा साहब, बहुत शुक्रिया। आज का तो बड़ा अहम दिन है और बहुत बड़ी खबर है, डील या ढील, आज तो यही जो है स्पेकुलेशन जारी है। तो राणा साहब, आप क्या समझते हैं, ये कोई अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है या अंडरस्टैंडिंग हो रही है?
کیونکہ بظاہر آپ نے دیکھا پاکستان کی تاریخ میں بیماری، اسپتال منتقلی یا یہ طبی معائنے شائنے کسی ڈیل کے ساتھ ہی وابستہ ہوتے ہیں. جی رانا صاحب. تھینک یو. ماشاء اللہ آپ ہمیشہ اسی طرح مسکراتے رہیں، مجھے دیکھ کے بھی مزہ آتا ہے آپ کو. اور جب ملیں گے تو انشاءاللہ اسی طرح ہی ملیں گے. وہ آپ کہہ رہے تھے نا ڈیل اور ڈھیل، پھر آپ نے ایک دم انڈرسٹینڈنگ کا لفظ کہا، تو یہ اس سے ریلیٹڈ تو نہیں ہے، لیکن وہ ایک مثال دی جاتی ہے کہ غریب کی بیٹی نکل جائے تو وہ کہتے ہیں نٹ گئی، اور کسی بڑے کی نکل جائے تو کہتے ہیں انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی. تو اب اس کو آپ کیا دیکھیں گے کہ ایک رائٹ ہے ان کا کہ عمران خان کا علاج ہو، ان کی تکلیف کا ازالہ ہو، ان کی فیملی انہیں ملے، ان کے وکلا ملیں، یہ ہر قیدی کا حق ہے. لیکن جی چونکہ ڈاکٹر عظما کی جو 2 دسمبر کی ملاقات تھی وہ کچھ ضابطے کے تحت کی گئی تھی، اسپیکر کے ساتھ جا کے محمود خان اچکزئی کی جگہ پہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب گئے تھے، میسج لے کے گئے تھے باقی کہ آپ ملا دیں، ہم ابائڈ بائی کریں گے. تو پھر وہ نہیں ہوئی. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ بات کہاں پہنچی. 2 مہینے جی بیرسٹر گوہر منت کرتے رہے ڈاکٹر ان کی نورین خان صاحبہ کی کہ آپ جائیں سپرڈنٹ جیل کو ایک درخواست دیں، لکھیں کہ میں سیاست نہیں کروں گی، آپ کی ملاقات ہو جائے گی. انیمہ خان نے اور باقی لوگوں نے ان کی ملاقات نہیں ہونے دی. ماحول تو عمران خان کے لیے خراب ہوا. گورنمنٹ تو یہ بتا دے گی نا کہ یہ کیسے کیسے، جیسے ایک دفعہ محسن نقوی نے بتا دیا تھا کہ انہوں نے کس طرح عمران خان کے لیے آفر کی تھی. ہم تو یہ بات پہلے کہہ چکے ہوئے تھے کہ جی انہوں نے کہا تھا جائیں بیرسٹر گور کو کہ ایمبولینس میں بیٹھ کے عمران خان کے ساتھ آئیں ہاسپٹل، ڈاکٹر جتنے دن کہیں گے ہم علاج کے لیے انہیں رکھ لیں گے. لیکن ان کو ان کی پارٹی فیملی سب نے روکا کہ نہیں، 6 کے 6 لوگ جائیں گے تو آپ لے کے آئیں گے ورنہ نہیں. تو وہ چانس بھی انہوں نے گنوایا. اب آپ آ جائیں سپریم کورٹ میں جو پیشی لگی. تو پی ٹی آئی نے ایک تو اس بینچ کے اوپر بڑا بوجھ ڈال دیا تھا. جیسے ہی بینچ بنا کے، بڑا زبردست بینچ ہے، غیر جانبدار بینچ ہے، اور وہ نہ کرتے تب مرتے اور کرتے ہیں تو تب بھی مرتے ہیں. تو انہوں نے ایک فیصلہ تو کر دیا. جو اعجاز صاحب انٹرپریٹیشن کر رہے تھے، میں نے بھی وہ دیکھا ہے کیونکہ دوپہر سے یہ لوگ ہمارے ذرائع سے بھی خبریں چلا رہے تھے، سب کچھ ہے. اس کے اندر بالکل ایک راستہ موجود ہے حکومت کے لیے، ریاست کے لیے، کہ عمران خان صاحب کے لیے بورڈ کریں، اور بورڈ کی تفصیلات تو کوئی بھی اوپر نہیں کر سکتا، سب کے اوپر شرائط لگا دی گئی ہیں، اور ان کو اس کے بعد جی واپس لے جائیں. کیونکہ یہ نہیں لکھا ہوا کہ آپ نے ان کو وہاں رکھنا ہے، یہ رکھا ہے کہ بورڈ کرائیں، میڈیکل کرائیں. اب بورڈ کی سفارشات بالفرض ایسی ہیں کہ عمران خان صاحب کو رکھنا ہوگا، تو آپ اپنی مرضی سے کیسے واپس لے جائیں گے اگر ان کی طبیعت ڈاکٹرز ہی بورڈ کہتا ہے. اور اگر بورڈ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں یہ انہیں لے جائیں گے واپس اڈیالہ میں، چاہے وہ سیکورٹی کہیں نہ کہیں، کیونکہ پہلے بھی پیمز میں لاتے رہے، چیک اپ کراتے رہے اور واپس لے کے جاتے رہے. جی بالکل رانا صاحب، یہ آپ نے تھینک یو کہ آپ نے مجھے یہ بتایا. میں آگے آپ کو مزید یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہی سپریم کورٹ ہے جس کی تباہی کا ماتم ہوتا رہا ہے، یہی وہ جج ہے جن کو گالی گلوچ بریگیڈ دن رات 24 گھنٹے، یہ وہی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہی اسٹیبلشمنٹ کے چیف بھی موجود ہیں، وہی ہیں. اس کے دوران یہ ریلیف ملنا اب لگتا ہے کہ جب ہم تو یہی کہتے تھے پی ٹی آئی کو کہ جب کوئی حالات بدلیں گے آپ کے لیے تو ایسے ہی بدلیں گے، آپ نہ زیادہ فکر کریں. لیکن کیا واقعی حالات بدل رہے ہیں؟ کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے، آپ کو پتہ ہے رانا صاحب، مجھ سے بہتر آپ جانتے ہیں، بڑی افواہیں بڑے مہینوں سے گردش میں ہے، قومی حکومت بن جائے گی، یا یہ حکومت شاید چلی جائے، یا یہ کہ کوئی عمران خان کے ساتھ کوئی سیٹلمنٹ ہونے کا چانس آگے بن رہا ہے، اور نئے صوبوں نے بننا ہے. یہ آپ اس کو اس ساری چیزوں سے ملائیں گے؟ کیونکہ لوگ مستقل پورے دن سے یہ سرے ملانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آپ کی جو ہے تجزیہ بھی اور معلومات کیا کہتی ہیں؟ چلے میں دونوں ہی پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے، تجزیہ بھی معلومات بھی. جی ظاہر ہے رپورٹر ہیں، ہمارا کام ہی یہی ہے کہ ہم اس کی کھوج میں رہیں، بالکل. اور جو سننے دیکھنے والے ہیں ان تک بھی پہنچائیں بات. اب اس کا کینوس آپ نے سوال کا وسیع کر دیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ 27 ستمبر کی ڈیٹ بغیر کسی ارینجمنٹ کے نہیں دی تھی سہیل آفریدی نے، اور اس کا وہ کرتے ہیں نا کٹا کٹی نکلا جب یہ بینچ بن گیا. اور اس کے اوپر جتنی جو آپ نے بات کہی گالم گلوچ بریگیڈ، وہ سارے رتب اللسان ہو گئے. کیا بات ہے جی، کیا بینچ بنایا سپریم کورٹ کا، بہترین، شاندار. تو سپریم کورٹ تو ساری ہو گئی اچھی، اور فیصلہ بھی ریٹن آ گیا، کیونکہ کچھ لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ شاید ریٹن کچھ اور آئے. ہم اس کو اس طرح پڑھ رہے ہیں، لوگ پڑھیں گے 16 ستمبر تک، جو مرضی مان لیں نا، تیل کو دیکھیں، تیل کی دھار دیکھیں. لیکن ایک بات تو کلیئر ہے کہ یہاں پہ عمران خان سے تو گفتگو ہوگی، بڑی کھلی گفتگو ہوگی.
چاہے ان کے وکیل مطلب ان کے ڈاکٹرز بات کریں، پرسنل آ رہے ہیں، فیملی آج ایک بہن مل کے، نورین خان صاحبہ مل کے جا چکی ہوئی ہیں، تو تازہ ترین حالات پہنچ گئے ہوئے ہیں اور ان کو بتا دیا گیا ہوگا کہ جی اب آپ کا فیصلہ ہو رہا ہے اور آپ شفا جا رہے ہیں۔ اب جو نورین خان صاحبہ بتائیں گی پارٹی کے وکلا کو، فیملی کو، ایک وہ ہوگا اور ایک عمران خان کے ساتھ جب وہ ظاہرہ کے 24-36 گھنٹے میں ہو سکتا ہے رات کو ہی ہمیں یہ خبر آ جائے کہ جی ان کو لے آئے تھے شفا میں اور ان کو دکھا لیا، کہیں یہ تو نہیں لکھا ہوا کہ انہوں نے ٹیلی وائز کیا جائے گا جی وہ اڈیالہ سے چل پڑے ہیں اور ان کو لے آئے ہیں شفا میں اور واپس لے گئے ہیں، ایسا تو نہیں ہے۔ زیادہ سے زیادہ رپورٹر یہی کہیں گے کہ جی ہاں اطلاع ملی ہے کہ وہ چلے گئے ہیں اور میڈیکل بورڈ کے بعد ان کی واپسی بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس میں فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے کہ جو ہم اور آپ سب بٹوین دی لائنز دیکھ رہے ہیں کہ جی کوئی قومی حکومت کی بات کرتا ہے، کوئی دوسری بات کرتا ہے، تو فیصلہ تو عمران خان نے اڑا کے رکھ دینا ہے اگر ان کا دل ہوگا کہ نہیں میں نے کوئی نہیں کرنی اور کرنی ہے، تو پھر ہمیں وہ چیزیں ملیں گے اشارے کہ ہاں جی گفتگو آگے بڑھ رہی ہے۔ ظاہر ہے ریاست بھی یہ چاہتی ہے، کیونکہ 2 دسمبر کو جو فیلڈ مارشل کے خلاف ٹویٹ کیا تھا، اور پھر آپ کو پتا ہے بہت سارے باخبر لوگ ہیں، ہم تو اتنے نہیں ہیں جو جیل کی دیواروں کے پیچھے سے دیکھیں، جو بتاتے ہیں کہ ان کی حرکات و سکنات کو کس طریقے سے مانیٹر کیا جاتا ہے اور کیسے کیا جاتا ہے، تو پھر اب باڈی لینگویج نئے سرے سے سامنے آ جائے گی سب کے کہ جس طرح فریش ماحول میں ہوں گے، اسلام آباد کی گرینری کو بھی وہ دیکھیں گے شفا کے کسی کوارڈ سے، کیونکہ ظاہر ہے وہ بلیک تو نہیں کر دیں گے نا ڈور، آج کل بارش وارش بھی ہو رہی ہے تو ذرا ماحول پلیزنٹ ہو جائے گا ان کے لیے، تو اس میں وہ بتا سکیں گے کہ وہ اپنی پارٹی کو انسٹرکشن کیا دیتے ہیں، کیونکہ پی ٹی آئی کے سارے لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نے 27 ستمبر ڈیٹ دی ہے، ہماری ایکسیس ہو تو پھر عمران خان فیصلہ کریں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ تو ہمیں بھی دیکھنا چاہیے کہ عمران خان صاحب ہو سکتا ہے وہ بالکل اکڑ جائیں اور ہو سکتا ہے کہ وہ یہ کہہ دیں کہ نہیں بات چیت جاری رکھیں، کوئی راستہ بنائیں سیاسی طور پہ، پولیٹیکلی پی ٹی آئی کو کام کرنا چاہیے، اس کے اندر وہ قومی اسمبلی کی اور سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں واپسی کا، کیونکہ پوری پارلیمانی پارٹی یہ چاہتی ہے کہ ہم نے بڑا نقصان کر لیا اپنا، درست. گو کے کرنا تو انہوں نے ہے ہی نہیں کام، جو مرضی کر لیں کہ اپوزیشن تو نہیں کرنی انہوں نے پارلیمنٹیرینز نے، کیونکہ دیکھیں جماعت اسلامی کو آپ نمبر 1 قرار دیں کہ ریئل ایشوز پہ، چاہے وہ سولر کا ہو چاہے وہ لیوی کا ہو، وہ پبلک کی نبض پہ ہاتھ رکھ کے بات کریں۔ ابھی ہماری پبلک کی بدقسمتی ہے، میں کوئی جماعت اسلامی کی وکالت نہیں کر رہا، لیکن آپ کے لیے کوئی بات کرتا ہے تو آپ کو بھی تو کھڑے ہونا چاہیے نا، صرف یہاں پہ سوشل میڈیا پہ تقریریں کر کے جی شہباز شریف نے یہ کر دیا، ویس لغاری نے یہ کر دیا، تو ہر بندے کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے کہ علی پرویز ملک بار بار کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کیا، بھائی کوئی صحیفہ تھوڑی ہے، جب آپ پیسے کما رہے ہیں تو ریوائز کرنے کے لیے چلے جائیں، پہلے آپ کو 2 مہینے کی ریلیف بھی آئی ایم ایف نے دیا تھا، تو آپ کیوں نہیں لے رہے آپ ریلیف؟ اور اب جب سستا کرنا ہوتا ہے، یہ ایک عام آدمی کا سوائے عمران خان کے اور باقی ایشوز میں یہ سب سے بڑا ایشو ہے جس میں یہ پی ٹی آئی خود کوئی بات نہیں کرتی، کتنی باتیں کرتے ہیں سوائے ایک پریس ریلیز دینے کے۔ بہت خوشی کی بات ہے آج ان کے لیے کہ ان کے لیڈر کے لیے ایک علاج کی ان کو کامیابی ہوئی ہے، اور علاج سیاسی طور پہ کیسا ہوگا یا وہ چینج ہوگا، میرا خیال میں ہمیں یہ بورڈ کے بعد کافی چیزیں اور کھل کے سامنے آ جائیں۔ جی بالکل. ہاں لیکن بہت. ایک بات جو آپ نے سر. خبریت کی بات کہی تھی، میرے پاس کوئی رعایت موجود نہیں ہے عمران خان کے لیے، جی. جنہوں نے فیصلے کرنے ہیں وہ بالکل وہیں کھڑے ہیں، ہاں وہ بالکل ان کو کہہ اگر رہے ہیں کہ آپ نے صوبے میں بنانے ایک ہیں، بات کہوں، آپ کو بنانے پڑیں گے، کیسے ہوں. بنائیں گے؟ میں یہ بھی نہیں مانتا کہ عمران خان کو دکھا کے ان سے صوبے بنوائے جائیں گے، وہ سارے اپنے اپنی جگہ پہ موجود ہیں، لیکن عمران خان کے لیے ریلیف مجھے نظر نہیں آ رہا۔ صوبے جنہوں نے بنوانے ہیں وہ بنوا لیں گے، یہ تو ایسی بس لوگوں کی. بہرحال اجاز صاحب جناب. میری رائے میں ایک تو عامر نے بہت اچھی بات کی، ہمیشہ عامر بہت اچھی بات کرتا ہے، ہمیشہ زبردست بات کرتے ہیں۔ میرے نزدیک یہ ڈیل نہیں ہے، ڈھیل ضرور ہے، اور اس ڈھیل کی وجوہات ہے۔ ایک تو 27 ستمبر آپ نے دیکھا کبھی ایک ماحول کریٹ ہو رہا تھا، اور سوشل میڈیا آپ دیکھتے ہیں، پھر آپ کے ارد گرد کے حالات بھی ہیں، اس تمام تناظر میں پاکستان کے اندر ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی رکھنا جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے، اور پھر عمران خان کا یہ رائٹ تھا۔ اور اس تمام عرصے میں جب یہ پی ٹی آئی چیخ رہی تھی کہ بہت سختیاں ہو رہی ہیں، پاکستان کے ٹاپ کے ڈاکٹرز نے عمران خان کے 38 معائنے کیے، 38، اس میں ہر قسم کی مشینری، اعلیٰ ترین مشینری اڈیالہ جیل لے جائی جاتی رہی، اس میں پھر عمران خان کو پمس بھی لایا جاتا رہا، اور جیسے ابھی عامر نے بتایا نورین خان کو یہ آفر ہوئی تھی، میں اس تقریب میں موجود تھا 26 نومبر پر جب بیرسٹر گوہر نے یہ کہا تھا کہ ہمیں یہ آفر ہوئی ہے، اور بعد میں پھر علیمہ خان صاحبہ نے بیرسٹر گوہر کو بھی زیرو کر دیا تھا اور بہن کو بھی روک دیا تھا، اور پھر بہنوں نے 2 مرتبہ بات کو بدلا بھی کہ یہ نہیں ہوگا۔ اب بھی میرا یہ خیال ہے
कि अब इमरान खान के पास भी लेवरेज कम होगा। वो जो कह रहे हैं ना कि इमरान खान हिदायत करेंगे और वो उसके नजदीक पार्टी चलेगी, इमरान खान जरूर ये हिदायत दे सकते हैं कि जी अब आप फंडा डाल लें बेशक, लेकिन अब अगर पीटीआई फंडा डालने की भी कोशिश करेगी तो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद, और इसमें एक इंपॉर्टेंट पहलू और भी है कि हुकूमत ने किसी भी जगह, हुकूमत ने ये शिकायत की कि हमें नोटिस नहीं मिला, लेकिन हुकूमत ने किसी भी जगह इमरान खान को हॉस्पिटल मुंतकिल करने की मुखालफत नहीं की। तो अब पीटीआई के पास वो जो हंगामा आराई का लेवरेज है और वो जो तहरीक चलाकर प्रेशर डालने का लेवरेज है वो खत्म हो गया, और वो इमरान खान की बात जो है वो वैसे ही रहेगी कि इमरान खान कहेंगे 50,000 आदमी इकट्ठा कर दे, 500 आदमी आए। मैं बस इतना ही कहना था। जी जी, मैं राणा साहब की तरफ जाता हूँ। राणा साहब, 28वीं तरमीम भी तैयार है, आपको पता है। एक दो ड्राफ्ट तो इधर उधर घूम रहे हैं, यकीनन फाइनल वर्जन तो नहीं है। ये आज की कार्रवाई को वहां भी जोड़ा जा रहा है कि एक बहुत बड़ी रुकावट जो इस्टेब्लिशमेंट के लिए आ रही है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मैं ना मानूं की पॉलिसी, ना एनएफसी के अवार्ड पर, ना नए सूबों के ऊपर। और ये दो ऐसे मामलात हैं कि इसके ऊपर इस्टेब्लिशमेंट अब मुसिर है कि ये हो के रहने चाहिए। और नून लीग तो शायद मान जाए या मान नीम रजामंदी की आलम में है, तो शायद पीटीआई की सपोर्ट ये कहा जा रहा है दरकार है, या ये भी दिखाया जा सकता है कि बाकियों को कि अगर आपने ये बात ना मानी तो हमारे पास ये मौजूद है पीटीआई के एमएनए और सेनेटर्स। किस हद तक मुत्तफिक है इस थ्योरी से आप? ये थ्योरी है कि बिल्कुल वो जो ड्राफ्ट फिर रहे हैं ना, वो ऐसे ही है कि गड्डी भी तैयार है तो रोटी भी तैयार है। कि जी उसमें वो जो कह रहे हैं कि जी कश्मीर भी और जीबी भी, जो आज सुबह से चल रहा है, जो मैंने देखा है एक वेबसाइट के हवाले से, कि जी बड़ी चीज है। देखिए मुझे बताएं कि एक तरफ तो छोटे यूनिट की बात कर रहे हैं, तो इस्लामाबाद अकेला नहीं काबू हो रहा है इनसे, हमारे वजीर दाखिला साहब से। मतलब यहाँ वो रास्ते जहाँ खोदते हैं, जहाँ वैसे तो दिल करता है तो एक एक महीने में अंडरपास बना देते हैं, तो जो इस्लामाबाद पार्क एनक्लेव की तरफ जो रोड है, जो डीएचए का वो मार्गला एनक्लेव बन रहा है, जहाँ सीडीए का है, जहाँ बैरिया एनक्लेव है, जहाँ अलीम खान साहब की सोसाइटी है, जहाँ लाखों और लोग तरामड़ी की तरफ रहते हैं, वो 8 महीने से अंडरपास की कोई डेट नहीं है इनके पास खत्म करने की। तो अगर ये कह रहे हैं कि विफाक के अंडर कराची, गवादर, जीबी, मतलब वो वैसे तो वो विफाक के साथ ही है कश्मीर भी, क्या ये चला लेंगे? ये एक इस्लामाबाद, आप डिप्टी कमिश्नर रहे हैं, एक डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को चलाया करता था और एक सेशन जज होता था और मामला ठीक चलते थे। अब डिप्टी मतलब जो 70 के करीब डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी की बैठी हुई है तादाद, और पूरी हाई कोर्ट बैठी है, ये ना इंतजामी तौर पे चल रहा है ना कानूनी तौर पे चल रहा है, कब्जे भी हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। तो कश्मीर और जीबी पे तो हमारा मौकफ ही हो रहा है। मैं मतलब चूंकि आपने वो आज की बात की, तो मैं उस पर कह रहा हूँ जो डिजाइन आज मैंने देखा कि जी ये भी विफाक के अंडर होंगे, तो हमारे उस असूली मौकफ के खिलाफ हो जाएगा, जिसकी बुनियाद पे हम इंडिया की फ्लाइट्स तो बेलगाम पे रोकी, लेकिन हमने उनके साथ तिजारत, गुफ्तगू सब रोक दी थी 5 अगस्त 2019 को। कि जी वो जो वर्ल्ड कप की बिल्कुल। सूरत में इमरान खान ने हमें जीत के दिया था ट्रंप से मुलाकात के बाद, और कश्मीर की 370 खत्म कर दी थी उन्होंने। तो ये कैसे मुमकिन है? मतलब मैं ड्राफ्ट की बात कर रहा हूँ कि अगर ये ड्राफ्ट है तो ये कैसे मुमकिन है कि आप विफाक के अंदर इस तरह के रखें कि आप एक तरफ तो बहस ये कर रहे हैं कि हमें छोटे यूनिट बनाने हैं, आप करें पंजाब पे बात, सब कुछ करें, लेकिन अगर आप ये समझते हैं, जो भी फैसला को लोग करने वाले हैं, हमारी भी मुलाकात हुई, हम भी बड़ी ठोक के बात करते हैं उनसे, कि अगर आप, ठीक है अक्सरियत से फैसला होगा, 2/3 अक्सरियत से, लेकिन ये इस बुनियाद पे हो कि पीपल्स पार्टी अगर अवेलेबल नहीं है तो हम पीटीआई ले लेंगे, क्या ये पायदार होगा? क्या जनरल मुशर्रफ का और क्या जनरल जियाउल हक का रेफरेंडम पायदार था? इसके ऊपर ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि आप विल ऑफ द पीपल की कहानी कराते हैं, लेकिन जब आइन ओपन है कि आपने सूबे में तरमीम कैसे करनी है, यहां कोई साइलेंट क्वेश्चन तो नहीं है ना कि आपको इसमें से अब हम निकाल के गुफ्तगू करने जा रहे हैं। मेरे हिसाब किताब में जो लोग ये समझते हैं कि ये काम होना चाहिए, तो इसके ऊपर पार्लियामेंट में बहस कराएं, बहुत खुली बात करें। आप जैसे लोग अमेरिका में बैठे हों, यूरोप में बैठे हों, जो बहुत अच्छा समझते हैं सिस्टम्स को, मुख्तलिफ मुल्कों के तजर्बे, हमारे यहाँ तो सारे ही हो चुके हैं ना, और सारे फेल हैं बकौल उसके कि सिस्टम कोलैप्स हो चुका है। तो हमें कोई नया सिस्टम बनाना है, दुनिया के से हटके हम कौन सा दिमाग लाएंगे जो हमें अमेरिका, बरतानिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया सबसे चेंज करके दे देंगे? जब तक हम अपनी नीयत में सिस्टम ठीक करने की कोशिश नहीं करेंगे, आप जो मर्जी ले आए। जनरल मुशर्रफ ने 3 साल टेक्नोक्रेट्स के जरिए बनाई थी हुकूमत, हाँ वही जी बिल्कुल। नुस्खा लेके आए थे। डॉक्टर इशरत हुसैन एक किताब लिखी थी बहुत लाखों करोड़ों रुपए लग के कि जी ये इस्लाहात का जरिया है, फिर इमरान खान के साथ भी वही एडवाइजर आ गए।
اور یہ ڈاکٹر ارشد حسین چونکہ وہ آپ ہی کی پرانی سروس کا حصہ ہیں، بے شک وہ اسٹیٹ بینک کی گورنر کے تھے، وہ ماضی میں کوئی بھی نام تھا، لیکن وہ ہمارے ایک دوست کے پاس گئے، وہ بھی آپ ہی کی سروس کے تھے. انہوں نے کہا یار وہ نا میں نے یہ پوچھنا ہے کہ ہم یہ سسٹم کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں مشرف دور میں. انہوں نے کہا سر سسٹم تو آپ نے ٹھیک کر لیا ہے. میں نے کہا کیسے؟ انہوں نے کہا ایم پی بن لیا ہے، سوری آپ وزیر مملکت کا درجہ رکھتے ہیں اور تنخواہ ایم پی ون کی لیے، بس یہی تو سسٹم ہے کہ وزیر بیچارہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، تنخواہیں آپ نے اپنی قابو کر لی ہیں، دے دیں لوگوں کو تنخواہیں اور ٹھیک کر لیں. آپ تو ہمارے بابو 6 تنخواہیں بھی لے رہے ہیں، کوئی 100% لے رہا ہے، کوئی 150% لے رہا ہے، گاڑیاں بہترین دی ہیں، ڈلیوری زیرو ہے. تو اس کے اوپر آپ کو کھل کے بحث کرنی ہوگی، یہ سیاستدانوں کو بھی، بیوروکریٹس کو بھی، یہاں پہ ملٹری بیوروکریسی کو بھی، کہ بھئی اگر آپ نے اس ملک کو سب نے چلانا ہے تو پھر بحث بھی اوپن کر لینا. ہمیں یہ فیصلہ نہ سنائیں. ہمیں میاں عامر محمود صاحب بہت اچھے آدمی ہیں، وہ لارڈ میئر لاہور رہے ہیں، جو ہمارے پاس ایم کیو ایم کے اس وقت وزیر صحت ہیں وہ لارڈ میئر کراچی رہے ہیں. ہمیں تجربے ہم نے سارے دیکھے ہوئے ہیں، نتیجے کیا نکلے ہیں. تو پھر ان سب کے بہترین کلیوں کو اکٹھا کر کے پارلیمنٹ میں بحث کرائیں، لوگوں سے لیں میرے حساب کتاب سے، تبھی یہ بات چلے گی. آپ یہ نہیں کر سکتے اس کو اٹھا لو اور اس کو چلا لو، پھر آپ چلا بھی نہیں سکتے. یہ تو بات آپ کی بالکل صحیح ہے. پارلیمان کی بحث سر آپ نے 200%، آئین بھی یہی کہتا ہے، تقاضا بھی یہی ہے جمہوریت کا، آئین کا، اخلاقیات کا. لیکن اب ایسا نہیں، آپ کو پتا ہے کہ اجرت میں یہ کام کیے جا رہے ہیں. بہرحال یہ تو وقت کے ساتھ پتہ لگے گا، لیکن آپ کے نزدیک یہ آج کی ڈیولپمنٹ اس سے لنکڈ نہیں ہے بظاہر، یوں ہی لگتا ہے اگر میں صحیح سمجھا ہوں. لیکن نہیں، جی وہ اجازت. کہتے ہیں نا کھبی دکھا کے سجی مارنا، نا وہ تو چل رہا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی اجازت صاحب. نہیں دیکھیے، دو تین چیزیں ہیں. آپ چونکہ رہے ہیں سول سروس میں اور آپ کو اندازہ ہے کہ ڈسٹرکٹ کا ریونیو کیسے جنریٹ کرنا ہوتا ہے. کیا ہم اگر یہ چھوٹے صوبے بنا دیں، فار دیٹ میٹر راول پنڈی کو بنا دیں، تو راول پنڈی اپنے صوبہ چلانے کے لیے ریونیو کیسے جنریٹ کرے گا؟ پھر آپ کو جتنے صوبے بنیں گے اتنے آپ کو وزیر اعلیٰ چاہیے، اتنے گورنر چاہیے، وہ ایک پورا پیرا دیا چاہیے. ایک سوال تو یہ ہے جس کو ایڈریس کرنا ہوگا، نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ آپ کو یاد ہوگا 2011-12 میں جب یہ وہ ہائی ٹائم تھا نئے صوبے بنانے کا، وہاں بابا حیدر زمان کی تحریک تھی اور خیبر پختونخوا اسمبلی اس وقت راضی بھی تھی، وہاں بھی اس وقت بھی وہ صوبہ نہیں بن سکا، 2 صوبے حصے نہیں ہو سکے. پنجاب سے 3 صوبوں کی قرارداد آ گئی. اتنا کرو فر جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ کا ہوتا ہے وہ کسی اور صوبے کا وزیر اعلیٰ کا نہیں ہوتا. 60% پاکستان ہے. کون دینا چاہے گا؟ نہ وہ پی ٹی آئی دینا چاہے گی، نہ نون لیگ دینا چاہے گی. پیپلز پارٹی شاید سرائکی صوبہ بنانے پر مزید ہو، لیکن سندھ میں تو پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ آبادی تو بڑا مسئلہ ہے. آج ہی وہ جو سعید غنی کا بیان آیا ہے، تو ذرا ان چیزوں کو دیکھ لیجیے. یہ بہت حساس معاملات ہے اور میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں اس کے اوپر ڈبیٹ بے شک ہوتی رہے، لیکن کوئی پولیٹیکل پارٹی چاہے وہ پی ٹی آئی ہی کیوں نہ ہو، وہ پنجاب میں اپنا کرو فر جو ہے وہ اس میں کمی نہیں چاہے گی. اگر چھوٹے یونٹ ہو گئے تو چیف منسٹر جو ہے وہ تو چیف کمشنر ہوگا نا. جی بالکل وہ ہو گیا. میں اب آپ دونوں سے چاہوں گا کہ ہم پروگرام کو کنکلوڈ کریں. اور میرا رانا صاحب آپ کی رائے میں آج کی ڈیولپمنٹ تو ہے تو بہت اہم ہے اور اچھی بھی ہے، بہت سے حلقے ویلکم بھی کر رہے ہیں. اگر ان کی واقعی بیماری کا خدشہ، مزید ان کی آنکھ کے خراب ہونے کا احتمال تھا تو اس کو حکومت کو بالکل رسپونڈ کرنا چاہیے تھا. لیکن کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آگے چل کر یہ آج کی جو فیصلہ یا ڈیولپمنٹ مزید سیاسی تبدیلی کا پیش خیمہ بنے گی؟ اس سے پہلے جو کروفر کی بات کی پنجاب کی، میں جی آپ کو کہوں گا کہ آپ عمران خان وزیر اعظم، بزدار وزیر اعلیٰ، عمران خان وزیر اعظم، چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ، ذرا چیک کریں کہ جب وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے دفتر جاتے تھے وہ کہاں بیٹھتے تھے. وہ چیف منسٹر کی اس کرسی پہ بیٹھتے تھے جو صاحب کرسی ہوتے ہیں. یعنی وہ صوفے پہ بیٹھے تو ان کے لیے سنگل صوفہ لگ سکتا ہے کہ وہ بڑے ہیں وزیر اعظم کے طور پہ، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ٹیبل کے اس طرف جا کے بیٹھتے تھے جہاں وہ اکیلے، کیونکہ ان کو تھا کہ یہ شہباز شریف کی سیٹ رہی ہے، یہ نواز شریف کی سیٹ رہی ہے، یہ وہ وہاں پہ جا کے جاتے رہے، پلاٹ سلاٹ بھی لاٹ کراتے رہے سب کچھ، کیونکہ ہے تو وہی کلب روڈ ہی نا دفتر، تو کوئی اور تو ہے نہیں. وہیں پہ جا کے دیکھے تو وہ کرو فر تو عمران خان نے وزارت عظمیٰ سے زیادہ اس سیٹ کو انجوائے کیا. اب یہ جو آج کی ڈیولپمنٹ ہے اس لحاظ سے انسانی پہلو سے تو بہترین ہے. یہ ان سب کو جواب ہے. جب نواز شریف کی علاج کی بات ہوتی تھی تو وہ کہتے تھے 80,000 قیدیوں کا بھی تو علاج کراؤ. تو آہو بھائی نہیں، جس کی تکلیف آئی ہے اس کا علاج کراؤ، چاہے وہ 80,000 قیدی ہیں، وہ عمران خان ہے، وہ نواز شریف ہے، وہ شہباز شریف ہے.
इसके ऊपर तो सियासी गुफ्तगू बिल्कुल ही फजूल है। जिस तरीके से बातें हुई हैं सारी की सारी, जो इलाज की बातें, लेकिन उसके अंदर सवाल आता है कि 2 अगस्त की रिपोर्ट और कल की रिपोर्ट में बहुत जमीन आसमान का फर्क है, कि उन्होंने सब चीजें बता दी, कैद तन्हाई को भी असेस कर लिया, ब्लड प्रेशर भी कर लिया। तो वो सवाल जरूर मौजूद है जो आप बार बार उठाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है जनाब। इजाज साहब, आपका फाइनल वर्ड और फिर हम आपसे और नाज़रीन से इजाजत। ये देखिए, एक तो जो अगर आप माजी की भी रिपोर्ट्स देखें और ये भी देखें तो एक आधी फर्क है। कल की रिपोर्ट में ये तो वादे है कि इमरान खान साहब की आंख ठीक हो गई है, ये तो वादे है। और ये सारे लगे हुए थे कि इमरान खान की बिनाई जाहिर हो गई, तो झूठ किसका साबित हुआ? एक बात। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये जो शुगर, मैं पिछले 25 साल से ब्लड प्रेशर का मरीज हूँ, 1992 से, बल्कि 1996 से, तकरीबन 30 साल हो गए। ब्लड प्रेशर को बीमारी नहीं होती, ये आप अपने ऊपर चीजें तारी करते हैं। फिर एक फैक्टर भी होता है, इमरान खान 74 साल के हो रहे हैं, एक बात तो है। और फिर एक स्पोर्ट्समैन जो इतना ज्यादा एक्सरसाइज का आदी हो, तो ये कोई मेरी नजर में एक तो बीमारियां नहीं है, और ये दवाओं से कंट्रोल होती है, इस पे कोई इतना प्रॉब्लम भी नहीं होता। लेकिन वो जिस तरफ आप जाना चाह रहे हैं ना, मेरे नजदीक अब पीटीआई, वो जो सियासी तब्दीली की बात है, वो जो एक ग्रेटर गेम की बात हो रही है, और उसमें वो गल्फ का भी सिनेरियो है और डोमेस्टिक सिचुएशन भी है, और उसमें पीपल्स पार्टी को कुछ देना है, नून लीग से कुछ लेना है, वो सब बातें अपनी जगह बजा। लेकिन मैं ये नहीं समझता हूं कि पीटीआई की पॉलिटिकल मूवमेंट के नतीजे में कोई तब्दीली आ सकेगी, इसलिए कि आज के बाद पीटीआई की का जो थोड़ा बहुत कहीं प्रेशर होगा, वो तो पीटीआई प्रेशर क्रिएट नहीं कर पाई। वो पॉलिटिकल प्रेशर जो एमआरडी ने क्रिएट कर दिया था, वो पॉलिटिकल प्रेशर क्रिएट नहीं कर पाई, और आइंदा भी मेरे नजदीक नहीं कर पाएगी। तो पीटीआई की पॉलिटिकल मूवमेंट के नतीजे में कोई ऐसा प्रेशर क्रिएट नहीं होगा कि ये जो एक पेज है ये फट के 2 पेजेस में जो है वो तब्दील हो जाए। राइट, बहुत शुक्रिया आप दोनों साहिबान का, और हमेशा की तरह साहिब और क्या उसे कहना चाहिए, फिक्र अंगेज तबसरे, और इंशाल्लाह आपको जहमत देते रहेंगे। राणा साहब बुनते तो पता है तब्दीली दा अमल स्टार्ट हो रहा है, इस वास्ते ताड़ी शामत जी आंदी रहेगी आज दूसरे हफ्ते। सर हाजिर हाजिर हाजिर, थैंक यू। ओके जी, खुदा हाफिज, थैंक यू जी।